दोस्तों, आज 13 रमजानुल मुबारक इतवार के दिन ये तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ लो। कहते हैं जो शख्स भी इस तस्बीह को सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, अल्लाह पाक पूरे साल का रिस्क और दौलत उसकी किस्मत में लिख देते हैं। इसके सारे नसीब खुल जाते हैं। अल्लाह पाक इसका शुमार कामयाब बंदों में करते हैं। अल्लाह वालों, माह रमज़ान की फजीलत और बरकत हर किसी को पता है, लेकिन रमज़ान के 13वें रोज़े का ये ख़ास अमल आज जिस घर में पढ़ लिया जाएगा, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का, मुसीबतों का गैब से खातिमा हो जाएगा। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आज इस वजीफे को करके देख लें। अल्लाह वालों, 13 रमजानुल मुबारक इतवार के दिन सिर्फ एक बार ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा। अगर रब्बे करीम ने चाहा तो पूरा साल दोबारा कभी किसी और वजीफे की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्लाह वालों, ये दिन इतना ख़ास है, इतना ताकतवर वजीफा बता रहा हूँ कि अगर 1 मिनट का ये ख़ास वजीफा अगर हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या वहाबू या रज़ाकू को बताए गए तरीके से पढ़ने से पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा। पूरे साल की तकदीर बदल जाएगी। पूरे साल की तरक्की, उरूज और कामयाबी आपका मुकद्दर हो जाएगी। तो इससे बढ़कर आपको और क्या चाहिए। अल्लाह वालों, आज हर कोई परेशान है महंगाई की वजह से। घर में अखराजात पूरे नहीं होते, बच्चों की फीस अदा नहीं होती, लेकिन रब की रहमतें अभी भी मौजूद हैं, रब की बरकतें अभी भी मौजूद हैं। आज एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूं कि अगर आप अपनी लाचारी से, मजबूरी से, परेशानी से निजात चाहते हैं, अपने घर में सुकून और बरकत चाहते हैं, अपने घर में हर तरह की नाकामी से, हर तरह की परेशानियों से निजात चाहते हैं, तो रमजान के 13वें रोजे इतवार के दिन का ये खास वजीफा कीजिएगा। अल्लाह वालों, रमजान का महीना अपनी रहमतों के साथ, अपनी बरकतों के साथ, अपनी अजमतों के साथ मौजूद है। ये महीना जब आता है अपने साथ खुशियां लाता है, बहारें लाता है, खजानों की बरसात लाता है। रमजान के पूरे महीने, पूरा दिन, पूरी रात रहमतें, बरकतें छम छम बारिश की तरह बरस रही हैं। और जो इन रातों में, इन दिनों में झोलियां फैलाकर बैठ जाता है, रब्बे करीम को राजी कर लेता है, अपनी हर हाजत को पूरा करा लेता है। और जो बंदा रमजान के महीने को लापरवाही में गुजारता है, फिर वो पूरा साल दर बदर की ठोकरें खाता है, लोगों के ताने सुनता है, जाली पीरों फकीरों के हदिया दे दे के अपनी जिंदगी मजीद बर्बाद करता है। अल्लाह वालों, आज एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ, पूरा साल ना कभी किसी के सामने झुकना पड़ेगा, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा। पूरा साल हर शे खुद चलकर आपके पास आएगी। वो लोग जो नौकरी के लिए परेशान हैं, बड़ी बड़ी सिफारिशें कर ली, बड़ी बड़ी मेहनतों मुशक्क़त के बावजूद नौकरी मिलने का नाम नहीं ले रही, चलता हुआ कारोबार बंद हो चुका है, दुकान पर ग्राहकों का आना बंद हो रहा है। आज रमजान 13वें रोजे इतवार के दिन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और या वहाबू या रज़ाकू की खास तस्बीह पढ़ लेना। अल्लाह वालों, अगर आप दुकान पर बैठकर पढ़ते हैं तो दुकान पर ग्राहकों का रश लग जाएगा। अगर आप बंद कारोबारी में तरक्की और उरूज कामयाबी चाहते हैं तो तरक्की इतनी आएगी कि लोग आपसे आपकी कामयाबी का राज पूछने पर मजबूर हो जाएंगे। रमजान के 13वें रोजे इतवार के दिन जब कोई बंदा रोजे की हालत में अपने रब के सामने भिखारी, फकीर मंगता बनकर बैठता है, तो फिर दुनिया की हर शे खुद चलकर आपके कदमों में आ जाती है। अल्लाह वालों, एक वो वक्त है जब बंदा मस्जिदों में जाता है, रातों को जागता है, क़याम करता है, नवाफिल पढ़ता है, तरावियाँ पढ़ता है कि किसी तरह रब राजी हो जाए, किसी तरह मेरी हाजत पूरी हो जाए। आज वो अमल करवा लिया जाए जिसको पढ़ने के बाद रब अपने बंदों से पूछता है कि बता तेरी रजा क्या है, बता तू क्या चाहता है। आज वो वक्त है। रमजान के महीने में रब की जात फरिश्तों की ड्यूटियां लगाती है कि इस महीने में हर बंदे की
दुआओं को कबूल कीजिए, हर बंदे की हाजात को पूरा किया जाए, हर किसी के दस्तरख्वान को वसी और आरीज कर दिया जाए, हर किसी का रिस्क बढ़ा दिया जाए, हर घर में सुकून और बरकती आ जाती है, हर घर में खुशियां आ जाती हैं। अल्लाह वालों, अगर आप भी अपने घर में खुशियां लाना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर में रहमतों बरकतों से झोलियां भरना चाहते हैं, तो रमजान के 13वें रोजे इतवार के दिन का ये खास वजीफा एक बार मेरे कहने पर करके देखिएगा। आप रमजान में जो भी पढ़ते हैं या रमजान के 13वें रोजे को आप लोग जो भी वजीफा करना चाहते हैं वो आप लोग कर सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन रमजान के 13वें रोजे को इतवार के दिन ये दो अमाल मेरे बताए हुए तरीके से बिलखुसूस आप लोगों ने कर लेने हैं। इंशाअल्लाह ये दो अमल पढ़ने के बाद आप रमजान के पूरा महीना हाथ उठाकर दुआएं देंगे कि वाकई अल्लाह वाले ने वजीफा बताया था। आप चाहे इंडिया से हैं, आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, रमजान के 13वें रोजे को आपने ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। ये मौका साल में एक बार मिलता है, ये मौका रमजान का पहला इतवार एक बार आता है, और अगर ये इतवार हाथों से निकल गया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। अभी वक्त है रब्बे करीम से मांगने का, अभी वक्त है पूरे साल के रिस्क और दौलत के खजाने लूटने का। अल्लाह वालों, आप चाहे इंडिया से हैं या पाकिस्तान से हैं या बांग्लादेश से हैं या नेपाल से हैं, आप ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में रमजान के 13वें रोजे को अल्लाहु व निअमल वकील या वहाबू या रज़ाकू का खास वजीफा लाजमी कीजिएगा। आज का वजीफा मेरी उन दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए है जो अपने घर में जवान बेटियों की वजह से परेशान हैं। लोग इतने मजबूर हैं कि मस्जिदों में बेटियों के रिश्ते की दुआएं कराते हैं। आज बेटियां जो रिश्तों की वजह से परेशान हैं, लोग आते हैं, देखकर चले जाते हैं, बात बनते बनते रह जाती है। आज इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। बेटियां ये वजीफा पढ़ लीजिएगा या फिर मेरी जो वालिदैन है वो पढ़ लें। इंशाअल्लाह रमजान के महीने में रिश्ता हो जाएगा, बेहतरीन रिश्तों के असबाब हो जाएंगे, रिश्ता खुद चलकर आपके पास आएगा। अगर कोई बेरोजगार है, मजबूर है, लाचार है, बेबस हो चुका है, दर बदर की ठोकरें खा रहा है, तंग दस्ती आ चुकी है, तो 13वें रोजे इतवार के दिन रिस्क के लिए पढ़ लो। माँ बाप पढ़ ले, बच्चा खुद पढ़ ले, हाथ फैलाकर सिर्फ आपने छोटा सा वजीफा 1 या 2 मिनट का वजीफा पढ़ लेना है। आपके रोजगार खुद चलकर आपके पास आएंगे, क्योंकि इस बात पर मेरा ईमान है, बेशक रिस्क रब की तरफ से आता है। जब तक वो ना चाहे किसी को रिस्क नहीं मिल सकता, इसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। अल्लाह वालों, जब रिस्क रब की तरफ से है तो फिर हम क्यों दर बदर की ठोकरें खाते हैं। रब फरमाता है, जब कोई बंदा किसी चीज की तलाश में जाली पीरों फकीरों के चक्करों में पड़ जाता है, लोगों की ठोकरों में आ जाता है, तो मैं उस बंदे से नाराज हो जाता हूं। तब तक नाराज रहता हूं जब तक वो सच्ची तौबा नहीं करता, क्योंकि वो बंदा खुद मेरा मोहताज है। अल्लाह वालों, आज रब्बे करीम से जिस हाजत को लेकर बैठोगे, ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लेना। मुसल्ला छोड़ने से पहले रब की गैबी मदद आपके सामने आ जाएगी। अपनी खुली हुई आंखों से आप लोग खुद देखोगे। आज ये वजीफा पढ़ने के बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि गैबी मदद किसको कहते हैं, गैबी फरिश्ते कैसे आपके पास आते हैं। आपने सिर्फ तवज्जो के साथ पढ़ना है, और इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते दौरान ही आपको इशारा हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये वज़ाइफ रमजान के खास अमाल हैं, ये मुस्तनद और मुजर्रब अमाल हैं जो बुजुर्गों के बताए हुए हैं। ये इतने आजमुदा हैं कि लाखों लोगों ने अपनी जिंदगी बदल ली। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं, जो रमजान के 13वें रोजे इतवार के दिन का खास अमल है। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। आप अमल की तरफ चलते हैं, अलफ के अमल की तरफ जाते हैं। आज 13वें रोजे खुसूसी दुआ करता हूं। आज रहमत का अशरा है और निस्फ हो चुका है। जो लोग दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करूंगा
आपने आमीन जरूर कहना है। पता नहीं किसी अल्लाह वाले की दुआ कबूल हो जाए, किसकी आमीन अल्लाह पाक को पसंद आ जाए। अल्लाह पाक का कौन सा बरगुजीदा बंदा आज इस वीडियो को देख रहा हो जिसकी तरफ अल्लाह पाक की खुसूसी नजर करम हो और वो बंदा आमीन कह दे, तो उसके सदके हम सब की दुआ कबूल मंजूर हो जाएगी। ए मेरे मालिको मौला, ए मेरे मालिक करीम, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। तुझे तेरी शान करीमी का सदका, आज प्यारे हबीब का सदका हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमा। आज तेरे दर पर जो भिखारी फकीर मंगते बनकर बैठे हैं, आज हमें किसी का मोहताज ना बनाना। आज तेरे दर पर सवाली बनकर आए हैं, आज फकीर बनकर आए हैं, आज बादशाह बनाकर उठा दे। मौला तेरे कुन की मोहताज है, हमारी सारी परेशानियां सिर्फ एक तेरी कुन की मोहताज है। रमजान की रहमतों का वास्ता, रमजान के महीने का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब का वास्ता। मेरे मौला हम सब की तमाम परेशानियां, तमाम दुख दर्द तकलीफ को दूर फरमा दे। मेरे मौला हलाल रिस्क, हलाल ज़राए अता फरमा। मेरे मौला अपनी 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। हमें अपने इबादत से गाफिल ना कर। तेरा हुक्म होगा तो बिलखुसूस हम लोग 5 वक्त की नमाज भी पढ़ेंगे, तहज्जुद भी पढ़ेंगे, सदकात भी करेंगे। मेरे मौला तू हमें अपनी इबादत के लायक बना ले। मेरे मौला हमें अपनी इबादत करने वाला बना दे। मेरे मौला हमारी ज़बान को इखलाक अता फरमा। हमें बात करना नहीं आती, हम अपने वालिदैन से बदतमीज़ी करते हैं, हम बड़े बदबख्त हैं। मेरे मौला हमारी ज़बान को इखलाक से पुर कर दे, हमारे दिल को नूर से मुनव्वर फरमा दे। मेरे मौला फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। फ़लस्तीन के मुसलमान बहुत परेशान है मेरे मौला, उनको फतह और नुसरत अता फरमा दे। मेरे मौला उनके लिए कोई मर्द मुजाहिद को जाहिर फरमा दे जिसके हाथ पर तूने बैतुल मक़दस की फतह लिख दी है। मेरे मौला जो मांग पाए अता फरमा, ना मांग पाए अपने शान करीमी के सदके हमें अता फरमा, गैबी खजानों से अता फरमा। आमीन आमीन आमीन। एक बार कमेंट सेक्शन में आमीन के साथ अपना पूरा नाम जरूर लिखिएगा। पता नहीं किसी एक की आमीन रब को पसंद आ जाए और हम सब दुखियारे परेशान बहन भाइयों की मदद हो जाए। 13 रमजानुल मुबारक इतवार के दिन पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजू मुसल्ले पर बैठकर आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले आपने नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप लोग कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ लें। उससे पहले तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत सारी बहनें बुजुर्ग अभी तक वीडियो को स्किप कर करके या काट काट कर देख रही हों, लेकिन अब वजीफे का तरीका बताने जा रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। अगर आपने लापरवाही में वजीफे को काट काट कर देखा या फिर कोई खास बात, कोई ऐसी बात जो आपके लिए बहुत जरूरी थी, वो बात आपसे मिस हो गई, तो अल्लाह वालों बहुत परेशानी होगी, बहुत नुकसान होगा, पूरे साल इंतजार करना पड़ेगा। तो अल्लाह वालों आप लोगों ने इस वजीफे को ध्यान से सुनना है, इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। अल्लाह वालों आपको अल्लाह पाक की तरफ से ही बातें बताई जाती हैं। इस वजीफे के मुताल्लिक ही बच्चों की तरह एक एक बात बताई जाती है ताकि आप लोगों से कोई गलती ना हो। जिनमें जो लोग होशियार होते हैं, जिन लोगों को समझ है दीन की, वो लोग तो स्किप करके देख सकते हैं, लेकिन जिनको कुरान भी सही पढ़ना नहीं आता वो तो कम से कम वीडियो को पूरा देखें। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, रब्बे करीम से मांगते चले जाइएगा, क्योंकि आज आपकी मांगी गई हर दुआ कबूल व मंजूर होगी। जो किराए के मकान पर रहते हैं अपना ज़ाती घर के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लें, कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लें, नाफरमान औलाद के लिए पढ़ लें,
اگر آپ کسی کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کے لیے پڑھ لیں۔ اپنی اولاد کو اگر آپ لوگ اپنے نقش قدم پر چلانا چاہتے ہیں، آپ لوگ اس کی وجہ سے لیے پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے فوری طور پر اپنے نیک مقصد اور نیک حاجت کی نیت کر کے آپ نے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے گا، یوں محسوس کیجئے گا کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ رمضان کے 13 روزے کا خاص عمل بتانے جا رہا ہوں، کیونکہ یہ وظیفہ جتنی توجہ سے پڑھیں گے اتنی ہی جلد فائدہ ہوگا۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ میرے رب کا بڑا عالیشان نام ہے، سبحان اللہ، پاک ہے وہ ذات۔ جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں رمضان کے مہینے میں رب کی عظمت کو، رب کی برکت کو لوٹنے کے لیے سبحان اللہ پڑھتا ہے تو رب کی ذات اتنا راضی ہوتی ہے کہ فرشتوں سے پوچھتی ہے یہ کون ہے جو روزے کی حالت میں رمضان کے مہینے میں میری عظمت اور بڑائی بیان کر رہا ہے، سبحان اللہ پڑھ رہا ہے، سبحان اللہ کہہ رہا ہے، جنت میں ایک درخت لگا دو۔ اور جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں پڑھتا ہے، جس مہینے میں ایک نیکی کا بدلہ 70 گنا زیادہ بڑھ دیا جاتا ہے، جس مہینے میں مانگنے والے کو 70 گنا زیادہ دیا جاتا ہے، اس طرح آپ کو سبحان اللہ پڑھنے کا ثواب بھی 70 گنا زیادہ ملے گا، یعنی کہ جنت میں 70 درخت لگ جائیں گے۔ صرف ایک بار سبحان اللہ کہنے سے اللہ والوں آپ نے سبحان اللہ کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ رمضان کے 13 روزے کا پہلا وظیفہ سبحان اللہ، یہ عمل ہے۔ سبحان اللہ ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس طریقے سے آپ لوگ اپنی ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، صرف 11 بار 11 ٹائمز آپ لوگوں نے سبحان اللہ پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ انشاءاللہ آپ لوگ اگر الگ ہو کر تنہائی کے عالم میں دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا، آپ صرف خالص اللہ پاک کی رضا کے لیے اور اللہ پاک کے لیے بیٹھے ہیں، اللہ پاک کے فضل کو تلاش کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، تو یقین کریں یہ وظیفہ تیر بہ ہدف ہے۔ یہ وظیفہ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر کے رکھ دے گا، آپ کے معاملات کو ٹھیک کر دے گا، آپ کی تنگ دستیوں کو، آپ کی پریشانیوں کو جڑ سے مٹا دے گا۔ اللہ والوں سبحان اللہ، یہ اللہ پاک کا وہ پاک نام ہے جو اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ وہ ذات پاک ہے، وہ ذات پاک ہے، یعنی کہ وہ بے نیاز ہے، اس کی صفات بے نیاز ہے۔ تو اللہ والوں کیوں نہ اس رب سے آج رمضان المبارک کے مہینے میں لیا جائے۔ اللہ والوں جو آج بندہ جس طرح سے جس نیت کو کر کر بیٹھے گا، اللہ پاک اس کی ہر نیت کو، اس کے ہر نیک مقصد کو یقین کرے پورا فرما دے گا۔ اللہ پاک اس کو غیب سے عطا فرمائے گا۔ صرف 11 بار سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ 11 بار جب سبحان اللہ پڑھ لیں، ساتھ ہی فوری طور پر جو دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے آیت پڑھنی ہے، جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا ہے۔ اللہ والوں ماہ رمضان کے 13 روزے اور اتوار کے دن اس قرآنی آیت کو پڑھنے والا رب کریم کا لاڈلا بن جاتا ہے، رب کریم کا پیارا بن جاتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچے کی اتنی محبت فرماتی ہے کہ اس کی محبت کے لیے، اس کی خوشی کے لیے اپنی ہر شے کو بیچنے کو تیار ہو جاتی ہے۔ یہ تو میرا رب ہے جو 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں رب کا لاڈلا بن جاتا ہے اور اللہ پاک اس کو 70 ماہوں سے زیادہ، پہلے ہی نبی پاک نے فرما دیا کہ اللہ پاک اپنے بندے کو 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہے، اور جب وہ ذات آپ کو لاڈلا بنائے گی، پھر دنیا کی کوئی ایسی حاجت ہے جو آپ سے چھپے گی؟ کوئی ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو نہ ملے گی؟ کوئی بندہ ہے جو آپ کی کامیابی کو روک سکتا ہے؟ کیونکہ جب 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرنے والی ذات آپ کی ہو گئی، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کامیابی پھر آپ کو روک پائے گی۔ اللہ والوں یہ وظیفہ، یہ عمل جو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ایسا عمل ہے، یہ ایسا تیر بہ ہدف عمل ہے کہ جس بندے نے بھی اس وظیفے کو پڑھا، اللہ پاک نے کامیابیوں سے ہمکنار فرما دیا، اللہ پاک اس سے راضی ہو گئے، اور پھر اللہ پاک نے چرچا اس کا آسمانوں میں فرمایا، اس کا زمین میں فرمایا، اللہ پاک کا فضل اس کے ساتھ ہو گیا۔ بس اس بندے نے اللہ پاک سے شرک نہیں کرنا، اللہ پاک سے شرک نہیں کرنا، اور کسی اور بندے سے مدد نہیں لینی۔
یقین کریں وہ اللہ پاک کا برگزیدہ بندہ بن گیا۔ آپ لوگوں نے اس وظیفے کو ہاتھ کی انگلی پر یا تسبیح کے دانوں پر جس طرح پڑھنا چاہتے ہیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ لوگ پڑھنا شروع کر دیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل آپ لوگوں نے صرف 7 بار پڑھنا ہے اور ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ سانس ٹوٹ جائے پھر دوبارہ سٹارٹ کریں، لیکن پڑھنا ایک سانس میں ہے۔ میں نے بھی 3-4 بار کوشش کری تھی، پھر مجھ سے پڑھا گیا تھا، تو لہٰذا آپ لوگوں نے بھی کوشش کرنی ہے، پہلے ٹرائی کر لیں یا تو پھر وظیفے کو کرنے بیٹھے۔ ایک سانس میں 7 مرتبہ پڑھنا ہے اور 7 مرتبہ صحیح طرح سے لفظ ادا کرنے ہیں، صحیح طریقے سے کلمات ادا کرنے ہیں۔ ایسے نہیں کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل تیز تیز پڑھیں، ایسے نہیں، مخرج خراب ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے پڑھیے گا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس طریقے سے پڑھیے گا۔ انشاءاللہ ایک سانس میں 7 مرتبہ پڑھ لیں گے۔ اس کے بعد پھر تیسرا اور آخری عمل، آخری وظیفہ جو میں نے آپ کو شروعات میں بتایا تھا، جو اللہ پاک کے 2 نام ہیں، یا وہاب یا رزاق، ان کو پڑھیں گے۔ یا وہاب یا رزاق، یہ میرے رب کی صفات ہے، یہ میرے رب کے نام ہیں، اور یہ میرے رب کے اتنے پیارے نام ہیں کہ جو بندہ بھی ان ناموں کو پڑھتا ہے، ان ناموں کا ورد کرتا ہے، اللہ پاک اس کی قسمت کو کھول دیتے ہیں۔ وہاب کا مطلب کھولنے کا، رزاق کا مطلب رزق کا۔ اللہ والوں، جب آپ لوگ ان دونوں ناموں کو اکٹھا ایک جا کر کے روزے اتوار کے دن پڑھیں گے، خود سوچیں آپ کے ساتھ اللہ پاک پھر کس طرح کے معاملات فرمائیں گے۔ اللہ والوں، بہت سارے لوگوں کی تو اتوار کو چھٹی ہوتی ہے، لہٰذا پورا دن آپ کے پاس آرام کا موجود ہے۔ آپ لوگ اس وظیفے کے لیے ٹائم آرام سے نکال سکتے ہیں، 1 یا 2 منٹ کوئی بڑی بات ہے۔ اور اس وظیفے کو اگر افطاری کے وقت پڑھو گے نا، تو وہ وقت تو قبولیت کا ہے، وہ وقت تو ایسا وقت ہے کہ اللہ پاک ہر بندے سے راضی ہوتا ہے، کیونکہ سارے دن کی بھوک پیاس کے بعد آپ لوگ جب اللہ پاک کی رضا کے لیے، اللہ پاک کے حکم پر، اس وقت آپ لوگ کھانا کھانے بیٹھتے ہیں اور آپ لوگ انتظار کرتے ہیں کہ کب اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو اور میں اپنا روزہ کھولوں۔ یعنی کہ آپ لوگ ایک ایک اللہ پاک کے حکم کی تعمیل کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت جب آپ لوگ دعا مانگیں گے، گارنٹیڈ قبول ہوگی۔ جو حاجات ہیں، جو مقصد ہیں، جو آپ کی خواہشات ہیں، سب کی سب قبول ہو جائیں گی۔ یا وہاب یا رزاق کو ہاتھوں کی انگلیوں پر صرف اور صرف آپ لوگوں نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو آخری عمل ہے، آج کا جو چوتھا عمل ہے، وہ یا اللہ یا کریمو کا ہے۔ یا اللہ یا کریمو 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا کریمو 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا کریمو یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں، ان 2 ناموں کو جب کوئی بندہ اکٹھا پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس سے فرماتے ہیں، بس میرے بندے بتا تجھے چاہیے کیا۔ یہ سارے وہ وظائف میں نے آپ کو بتائے ہیں جو مستند ہیں، جو ایسے وظائف ہیں جن کا وجود ہے، جو حیثیت رکھتے ہیں، جن کو پڑھا جاتا ہے۔ اور 13 روزے کو تو ان کی بڑی فضیلت ہے، کیونکہ ہر نام کو پڑھنے کا ایک دن ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے ہر کام کا ایک ٹائم بنایا، جیسے فجر کی نماز فجر میں ہی پڑھی جائے گی، طلوع آفتاب کے وقت پڑھی جائے گی، کسی اور وقت میں اس کی قضا پڑھ سکتے ہیں، لیکن فرض جو پڑھی جائے گی وہ سورج نکلتے وقت ہی پڑھی جائے گی۔ اسی طریقے سے جو ظہر کی نماز ہے، وہ جب سورج آپ کے سر پر آ جائے گا پھر پڑھی جائے گی۔ اللہ والوں، اسی طریقے سے جو نمازوں کی ٹائمنگ ہے، اس طریقے سے اذکار کی بھی ہوتی ہے۔ جس طرح سے اللہ کی تسبیح ہوتی ہے، وہ رات میں تہجد کے وقت کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں۔ افضل ترین وقت کیا ہے کہ رات کے پہر میں، آدھے پہر میں کر لیں یا چھٹے پہر میں کر لیں، یا پھر آپ لوگ آخری پہر میں کر لیں۔ اس ٹائم پہ آپ لوگ اللہ کی تسبیح پڑھیں گے، زیادہ فضیلت کے حقدار ہو جائیں گے۔ اللہ والوں، آج کا وظیفہ جو وظیفہ ہے وہ یقین کرے تیر با ہدف ہے۔ یا اللہ یا کریم کو صرف 11 بار پڑھنا ہے، اس کے بعد درود پاک پڑھ لیں، پھر ہاتھ اٹھا کے جو آپ کی حاجات ہے، جو آپ کی من کی مرادیں ہیں، سب مانگنے کا وقت ہے۔ دیکھیں، لوگ بعض اوقات نہ غلطی کر جاتے ہیں، وہ وظیفہ تو اچھا پڑھتے ہیں، لیکن جب مانگنے کا وقت آتا ہے، دعا کرنے کا وقت آتا ہے، ان کو جلدی یاد آ جاتی ہے، کوئی کام یاد آ جاتا ہے، کوئی آواز لگا دیتا ہے، یا ان کو یاد آتا ہے کہ کوئی امپورٹنٹ کال آنے والی ہے، یا پھر ان کا کوئی ڈرامہ آنے والا ہوتا ہے، وہ دعا چھوڑ دیتے ہیں، دعا صحیح طریقے سے نہیں مانگتے۔ اللہ والوں، جب اتنی محنت سے وظیفہ کرا ہے، اتنا دل لگا کے وظیفہ کرا ہے، اب جب اللہ پاک سے انعامات لینے کا وقت آیا ہے تو کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ اللہ پاک تو اس سے بہت زیادہ ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ پاک پسند کرتے ہیں اس بندے کو جو اس سے مانگے، اور مانگتا رہے، اس سے ہی مانگے بس، لیکن رب سے مانگے، پھر کسی اور سے نہیں مانگے، کیونکہ مانگنے کے اندر بھی توحید اختیار کرنے کا حکم ہے کہ مانگو بھی توحید کے اعتبار سے، رب سے مانگو بس،
بندے سے بھی مانگو تو گمان یہ ہو کہ رب ہی دے رہا ہے، رب کی رضا ہے تو یہ جیب سے نکال کے میری مدد کرے گا، ورنہ نہیں۔ اگر میرے رب کی رضا نہیں ہے میں فورس نہیں کروں گا، ایک بار بولوں گا بس، یہ رب کی طرف سے اگر حکم ہوا تو وہ دے دے گا، نہیں ہے تو پھر آپ کہیں اور چلے جائیں۔ اللہ والوں، کیونکہ محبت اس چیز کا کہتی ہے کہ محبت میں بھی توحید اختیار کر۔ تو امید کرتا ہوں اللہ والوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، وظیفہ اچھا لگا ہوگا، کچھ نہ کچھ سیکھنے کو، کچھ نہ کچھ سمجھنے کو آپ کو ملا ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب کو سلامت رکھے، اللہ پاک ہم سب کو خوش و خرم رکھے، اللہ پاک ہم سب کے بچوں کی حفاظت فرمائے، ہم سب کے والدین کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔